बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 16 सितंबर 2021 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के बदलते हालात, सऊदी अरब के बदलते कानून और सऊदी अरब की ताज़ा तरीन ऑथेंटिक खबरों के लिए इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप कोई खबर मिस ना कर सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरों पर बात होगी कोरोना एसओपीज़ की, बात करेंगे ब्रुनेई मुल्क सफ़र के लिए शराइत व ज़वाबित की, इकामा एक्सपायरी की और बहुत सी अहम खबरों पर, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। एसओपीज़ की खिलाफ वर्जी पर 1 लाख रियाल तक जुर्माना। सऊदी वज़ारत दाखिला ने इंतबाह जारी करते हुए कहा कि एसओपीज़ की खिलाफ वर्जियाँ दोहराने पर 1 लाख रियाल तक जुर्माना कर दिया जाएगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत ने कहा कि एसओपीज़ की खिलाफ वर्जी पर आम हालात में जुर्माना 1000 रियाल है। वज़ारत ने कहा कि पब्लिक मकामात में समाजी फासले की पाबंदी ना करना, दाखिल होते वक्त दर्जा हरारत का जायज़ा लेने ना देना, मास्क की पाबंदी ना करना और हदायत की खिलाफ वर्जी करना एसओपीज़ की खिलाफ वर्जियाँ हैं। वज़ारत के ज़वाबत में वाज़ेह तौर पर अफराद और इदारे के लिए एसओपीज़ का तयन किया गया है जिस पर अमल दरामद ज़रूरी है। तफ्तीशी एहलकारों को हालात के हिसाब से ये इख्तियार दिया गया है कि वो आम जुर्माने के अलावा सज़ा के तौर पर जुर्माने की रकम दुगना कर दें। हजर असवद के फ्रेम और रुकन ईमानी की मरम्मत का काम मुकम्मल। मस्जिदुल हरम में हजर असवद के खौल और रुकन ईमानी की मरम्मत का काम मुकम्मल कर लिया गया। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक माहिरीन की खुसूसी टीम ने यह काम मुकम्मल किया है। गुलाफ काबा फैक्ट्री में शोबा ताल्लुकात आमा और इत्तलाआत के डायरेक्टर ने वजाहत की कि काबा की देखभाल का काम 24 घंटे होता रहता है ताकि किसी किस्म की मरम्मत की ज़रूरत को फौरी तौर पर हल किया जा सके। काबा शरीफ के मुख्तलिफ हिस्सों में मरम्मत के लिए तरबियत याफ्ता और कौमी टीम मखसूस है जो मस्जिद हरम की गुलाफ काबा का इंतज़ाम, उसकी देखभाल और सफाई का काम करती है। अबहा में खतून से छेड़खानी की वीडियो वायरल, कार ड्राइवर गिरफ्तार कर लिया गया। सऊदी अरब में असीर पुलिस ने अबहा शहर में एक सड़क पर खातून के साथ छेड़खानी और तंग करने वाले गाड़ी के ड्राइवर को गिरफ्तार किया है। आजर वेबसाइट के मुताबिक असीर पुलिस के तर्जुमान जैद अल दबाश ने बताया कि खातून के साथ छेड़खानी का वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल था जिसमें गाड़ी के ड्राइवर को अबहा शहर की एक सड़क पर खातून के साथ छेड़छानी करने और मुख्तलिफ तरीकों से उसे तंग करते हुए देखा जा सकता है। पुलिस ने वीडियो की मदद से ड्राइवर की निशानदेही करके उसको गिरफ्तार कर लिया। मुल्ज़िम सऊदी शहरी है, उसे इब्तदाई कानूनी कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। सऊदी चैरिटी तकाफुल की जानब से 2,70,000 तलबा की सपोर्ट। तकाफुल चैरिटी फाउंडेशन ने पसमानदा तलबा की माली मदद के लिए मौजूदा तालीमी साल के पहले बैच के तलबा के लिए इमदादी रकम जमा करवाई है। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपीए के मुताबिक 17,000 सरकारी स्कूलों में लगभग 2,70,000 तलबा शाह सलमान की हुकूमत की सपोर्ट में तकाफुल चैरिटी फाउंडेशन की तरफ से फ्राहम करदा 134 मिलियन रियाल की रकम वसूल करेंगे। ज़वाबित की खिलाफ वर्जी, 132 इदारों के खिलाफ कार्रवाई। सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी ने मुख्तलिफ इलाकों में मुकर्रर कवानीन और ज़वाबित की खिलाफ वर्जी पर 132 कमर्शियल इदारों के हवाले से कानूनी कार्रवाई की है। सरकारी खबरसां एजेंसी के मुताबिक सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी ने खुराक कानून की खिलाफ वर्जी पर 73 इदारों के खिलाफ कार्रवाई की है। खिलाफ वर्जी पर इदारे को 180 दिन तक खुराक के कारोबार से रोक दिया जाता है, लाइसेंस कैंसिल कर दिया जाता है और या 1 साल के लिए लाइसेंस को मुअत्तल कर दिया जाता है। SFDA ने मेकअप मसनूआत कानून की खिलाफ वर्जियों पर 29 इदारों के खिलाफ कार्रवाइयाँ की। बेशतर मेकअप का सामान रजिस्ट्रेशन के बगैर सेल कर रहे थे जिस पर 50 लाख रियाल तक का जुर्माना हो सकता है। बहरा अहमर और खलीज में दुनिया का बड़ा क्रूज चलेगा। सऊदी कंपनी ने कहा कि साल रवा के मौसम सरमा के दौरान बहरा अहमर और खलीज अरब में क्रूज सर्विस मुहैया की जाएगी। 13 नवंबर 2021 को जद्दा से 7 दिन का क्रूज सर्विस का आगाज़ करेगी MSC जो इसके अलावा जद्दा से मुख्तलिफ समुद्री टूर्स भी होंगे। इस दौरान क्रूज़ के मुसाफरों को बहरा अहमर के साहली मकामात पर वाक़ जो सियाहती मराकज़ हैं और बंदरगाहों की सैर कराई जाएगी। क्रूज़ के मुसाफरों को अल उला भी ले जाया जाएगा, वहाँ अलवजा बंदरगाह में भी क़याम होगा। इसके अलावा 5 दिसंबर से जद्दा में फार्मूला 1 से लुत्फ़ अंदोज़ होने का मौका भी दिया जाएगा। ये जद्दा में फार्मूला 1 की पहली रेस होगी। इकामा पर एक्सपायरी तारीख दर्ज नहीं, एहलकार तलब करें तो क्या करें। सऊदी वज़ारत दाखिला ने सऊदी अरब में डिजिटल सर्विसेज का आगाज़ तकरीबन 10 साल पहले किया जिसके साथ ही मरहलावार सऊदी शहरियों और मुकीमीन गैर मुल्कियों का डाटा जवाज़ात के सिस्टम में महफूज रखने के लिए उनके फिंगरप्रिंट लेने का आगाज़ किया गया। जवाज़ात की जानब से डिजिटल खिदमात फराहम करने से जहाँ इदारे को सहूलियात हुई वहाँ गैर मुल्कियों और सऊदी शहरियों को भी काफ़ी ज़्यादा आसानियाँ हुई।
کارڈ والے اقاموں کے اجراء کے ساتھ سعودی عرب میں ایک طرح سے نئے دور کا آغاز ہوا۔ ابتدا میں کارڈ والے اقامے 1 سال کے لیے جاری ہوتے تھے اور ان پر ایکسپائری تاریخ درج ہوتی تھی۔ 5 سال پہلے جوازات نے کارڈ والے اقاموں کے طریقہ کار کو تبدیل کرتے ہوئے ایکسپائری کی مدت 5 سال کر دی، جبکہ سسٹم میں اقامہ کی تجدید سالانہ بنیاد پر کی جاتی ہے۔ تارکین کو سہولت ہوئی کہ اقامہ کی تجدید کے 5 سال تک نیا کارڈ حاصل کرنے کی ضرورت نہیں رہی۔ اس کے بعد محکمہ پاسپورٹ جوازات نے اہل خانہ مرافقین کے اقامہ کارڈ میں ایکسپائری تاریخ کے اندراج کو ختم کر دیا، جس کے بعد اہل خانہ کے لیے نئے اقامہ کارڈ بنوانے کی ضرورت نہیں رہی۔ فیملیز کے اقامہ کارڈ میں ایکسپائری تاریخ ختم کرنے کا تجربہ کامیاب ہونے پر غیر ملکی کارکنوں کے اقامہ کارڈ پر بھی نافذ کرنے کا فیصلہ کیا گیا، جس کا مقصد کارڈ کی ایکسپائری مدت ختم کرنے اور نئے کارڈ کے لیے جوازات کے دفتر سے رجوع کرنے کے مراحل کو مختصر کرنا تھا۔ کئی افراد نے اس بارے میں سوال کیا ہے کہ اقامہ کارڈ جو کہ توکلنا پر بھی موجود ہے، اس میں ایکسپائری کی تاریخ درج نہیں۔ اگر اقامہ کسی ادارے کے اہلکار کو دکھایا جائے تو کیا کرنا ہوگا؟ اس حوالے سے جوازات کا کہنا ہے کہ ایکسپائری تاریخ جوازات کے سسٹم میں ہوتی ہے جو آبشر اکاؤنٹ سے حاصل کی جا سکتی ہے۔ جہاں تک اقامہ کارڈ دکھانے کا سوال ہے تو سیکیورٹی اہلکار اس بات سے بخوبی آگاہ ہیں۔ اگر انہیں ضرورت ہوتی ہے تو وہ سسٹم کے ذریعے کسی کی بھی ڈیٹیل جو ہے اس کے اقامہ نمبر سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس حوالے سے کسی اقامہ ہولڈر کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، کیونکہ یہ حکومت کی جانب سے جاری کردہ کارڈ ہوتے ہیں۔ جوازات کی جانب سے آبشر اکاؤنٹ پر فراہم کی جانے والی معلومات ہی درست تصور کی جاتی ہیں۔ بعض اوقات کارڈ پر اقامہ کی ایکسپائری تاریخ غلط درج ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو کافی پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ اسی لیے آبشر سسٹم پر موجود تاریخ کے مطابق اقامہ کی تجدید کی فیس ادا کی جاتی ہے۔ نیا اقامہ کارڈ کب جاری ہوگا؟ اس حوالے سے جوازات کا کہنا تھا کہ غیر ملکی کارکن کی اسپانسرشپ تبدیلی یا اقامہ کارڈ تلف یا گم ہو جانے پر نیا کارڈ بنایا جاتا ہے۔ جہاں تک اہل خانہ کے اقامہ کارڈ کے حوالے سے سوال ہے تو انہیں نئے کارڈ کی ضرورت اس لیے نہیں ہوتی کہ ان کے اسپانسر سربراہ خانہ ہی ہوتے ہیں، جس میں ان کی فیملی شامل ہوتی ہے۔ اہل خانہ جو کہ مرافقین کی کیٹیگری میں آتے ہیں، اس لیے ان کے اقاموں کی تجدید سربراہ کے اقامے کے ساتھ ہی ہوتی ہے۔ سعودی عرب سے بیرون ملک سفر کرنے والے غیر ملکیوں کے لیے شرائط و ضوابط۔ سعودی عرب میں محکمہ پاسپورٹ نے سعودی عرب سے باہر جانے کے خواہش مند مقیم غیر ملکیوں کے لیے 4 شرائط جاری کی تھی، جس کے مطابق ان کا کہنا ہے کہ ایئر لائن سے ریزرویشن، ویلڈ ویزا اور مؤثر پاسپورٹ اور جہاں سفر کرنا ہے اس ملک کی شرائط کی پابندی ضروری ہے۔ انہوں نے بیان میں کہا کہ ایسے ممالک جہاں آمد پر پابندی نہیں ہے، وہاں سے سعودی عرب پہنچنے والے تمام افراد کو ہوٹل قرنطینہ کی پابندی کرنا ہوگی۔ اس سے وہ کیٹیگری مستثنیٰ ہوں گے جن کے بارے میں پہلے ہی اعلان کیا جا چکا ہوگا۔ مستثنیٰ زمروں میں سعودی شہری، سعودی کی غیر ملکی بیوی، سعودی خاتون کا غیر ملکی شوہر اور ان کیٹیگری میں سے کسی ایک کے ساتھ آنے والا گھریلو عملہ شامل ہیں۔ یاد رہے کہ وزارت داخلہ نے نئے کورونا وائرس کی صورتحال کے پیش نظر 2 فروری کو پاکستان، انڈیا سمیت 20 ممالک سے آنے والے غیر ملکیوں پر پابندی عائد کی تھی، جن میں سے 11 ممالک کے مسافروں کی آمد پر پابندی اتوار 30 مئی سے اٹھائی گئی تھی۔ اب صرف 9 ممالک سے مسافروں کے سعودی عرب آنے پر پابندی برقرار ہے۔ اس میں پاکستان اور انڈیا شامل ہے، تاہم سعودی عرب کے باہر سفر پر پابندی نہیں ہے۔ 3 براعظموں کے 52 ملکوں کی سیر موٹر سائیکل پر کرنے والا سعودی ٹورسٹ۔ سعودی ٹیچر فہد الطہرانی نے موٹر سائیکل پر 3 براعظموں کے 52 ملکوں کی سیر کا ریکارڈ قائم کر دیا۔ العربیہ نیٹ کے مطابق سعودی سیاح فہد الطہرانی کا کہنا ہے کہ وہ وبا کے زمانے میں کیپ ٹاؤن دریافت کرنے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے۔ فہد الطہرانی نے بتایا کہ جنوبی افریقہ کے دارالحکومت کی سیر کا پروگرام صحت حالات کی وجہ سے بڑا چیلنج ہے۔ جنوبی افریقہ ویزوں کے اجراء میں مشکلات پیدا کرتا ہے، آسانی سے ویزا جاری نہیں کرتا۔ انہوں نے کہا کہ موٹر سائیکل پر سیر اور سیاحت کا شوق ہے، وہ اپنے اس شوق کو وطن عزیز کی سربلندی اور معاشرے کی وکالت کے لیے وقف کیے ہوئے ہیں۔ مدینہ ریجن میں گرد آلود تیز ہواؤں سے حد نظر محدود ہونے کا امکان۔ سعودی موسمیات کے قومی مرکز نے کہا کہ جمعرات کو بحیرہ احمر کے ساحلی مقامات اور مدینہ منورہ ریجن میں گرد آلود تیز ہواؤں کی وجہ سے حد نظر محدود ہونے کا امکان ہے۔ اخبار 24 کے مطابق قومی مرکز کا کہنا ہے کہ جازان، اسیر اور بہا کے بالائی مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہونے کی توقعات ہیں۔ بارش کا سلسلہ مقام کرما کے بالائی علاقوں تک بھی پھیل جائے گا۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔